वेलकम टू द पॉडकास्ट विद गुल बुखारी। आज हम बहुत स्पेशल प्रोग्राम करने जा रहे हैं वाना साउथ वजीरिस्तान के बारे में। वहाँ पे परसों बहुत ही बड़ा जलसा, एहतजाजी जलसा हुआ वहाँ के अवाम की तरफ से, जो कि पीटीएम ने लीड किया था। एहतजाज ये था कि यहाँ पे तालिबानाइजेशन को रोका जाए और हमारे जो ट्राइब के एल्डर्स हैं उनको मजबूर ना किया जाए कि वो तालिबान के साथ मुआहिदा करें कि जो सिक्योरिटी और पीस है वो उनके हाथ में दे दिया जाए। इसकी बैकग्राउंड के लिए हमारे साथ जो मुअज़्ज़ज़ मेहमानात हैं, मैं आपसे एक एक करके उनका तारुफ कराती हूँ। सबसे पहले हैं एहसान वजीरी साहब, जो कि एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट साउथ वजीरिस्तान वाना से उनका ताल्लुक है और दुबई में बिजनेस मार्केटिंग और डेवलपमेंट रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे काम करते हैं। फिर हमारे पास एहसान साहब भी पहली दफा हमारे साथ कोशिश रखते हैं। एहसान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिर हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद जुबैर हैं, जो कि साउथ वजीरिस्तान से हैं वो भी, और वो पाकिस्तान में पेशावर यूनिवर्सिटी में लॉ पढ़ा भी चुके हैं और पेशावर में प्रैक्टिस भी करते रहे हैं। उसके बाद वो फुल ब्राइट स्कॉलर रहे हैं और वो इंडियाना यूनिवर्सिटी यूएसए के साथ मुंसलिक हैं। वहाँ पे उनका जो स्पेशलिटी है वो कॉन्स्टिट्यूशनल डिज़ाइन इन पोस्ट कॉन्फ्लिक्ट सोसाइटीज एंड इमर्जिंग डेमोक्रेसीज। फिर तीसरे हमारे साथ आप सब फेमिलियर हैं, पहली दफा नहीं है वैसे भी, सेनेटर अफरासिया खान खटक साहब, जिनकी बहुत लंबी जद्दोजहद है और मुंसलिक रहे हैं पाकिस्तान की लेफ्टिस्ट नेशनलिस्ट मूवमेंट्स और पॉलिटिकल पार्टीज के साथ। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। एहसान साहब, मैं आपके साथ सबसे पहले आपसे शुरू करती हूँ। ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, हमारे दीगर जितनी भी अवाम है उनको नहीं पता कि वहाँ पे क्या हो रहा है। आपको पता है कि मीडिया का ब्लैकआउट रहता है, हमेशा से रहा है और आजकल भी है। तो ये बताइएगा कि वहाँ ज़मीनी हकायक क्या हैं और ये प्रोटेस्ट क्यों हो रहा है? गुल, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। वहाँ पे जो पीटीएम ने लास्ट डे प्रोटेस्ट किया था 9 अप्रैल को, फ्राइडे मॉर्निंग को, उसको मेन मकसद ये था कि वहाँ पे एक बार फिर हुकूमत ने वहाँ पे तालिबानों का रिग्रुपिंग भी किया है। और उसके बाद अभी आईजीएफसी ने कुछ दिन पहले एक जगह से एक डिमांड की थी कि वहाँ पे 2007 का जो पीस एग्रीमेंट था उसको दोबारा बहाल किया जाए, और 2004 का जो एग्रीमेंट था उसको भी दोबारा बहाल किया जाए। तो वहाँ पे जो आम आवाम थे उसका रिएक्शन यही था, क्योंकि उसने पास्ट में देखा था कि तालिबानों ने वहाँ पे जब कंट्रोल लिया था तो वहाँ पे लोगों को पता था कि वहाँ का निज़ाम क्या था, वहाँ का कानून क्या था। तो वहाँ पे आम आवाम यानी फ्रॉम ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ वो इसके लिए रेडी नहीं है कि दोबारा वहाँ का कंट्रोल तालिबान को दिया जाए। तो वहाँ पे पीटीएम ने जो जलसा किया था, यही एक ओपन मैसेज था आवाम का कि हम दोबारा वहाँ पे इलाके का कंट्रोल पीस तालिबानों के हाथों नहीं देना चाहते। दूसरी बात, अभी जो मर्जर के बाद स्टेट का यही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो वहाँ पे सारे डिपार्टमेंट को और जो डिपार्टमेंट है वो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी और अपने रूल्स प्ले कर दे, और उसकी जिम्मेदारी जो है वो स्टेट अपना रोल प्ले कर दे, खुद जिम्मेदारी संभाल दे, न कि वो तालिबानों के हाथों दे दे। तो 2007 का जो पीस एग्रीमेंट हुआ था, 2006 में वहाँ वजीर और वहाँ पे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के साथ मिलके वहाँ पे जो फॉरेनर टेररिस्ट थे उसको वहाँ से निकाल दिया 2006 के इन में। 2007 में यही एक मुआहदा हुआ तालिबानों के बीच और अहमद वजीर के जो मशरान थे, 120 रुकनी कमेटी बनाई गई, और वहाँ पे जो 4 ग्रुप थे मुल्ला नजीर के सरपरस्ती में, मुल्ला नजीर, मीठा खान, हलीमुल्ला और मलंग, ये 4 ग्रुपों को वहाँ का रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया कि गवर्नमेंट वहाँ पे किसी इशू में रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। वहाँ पे के इलाके का जो अमन था, जो मसले मसाइल थे, तालिबान अपने ही तरीके से उसको हैंडल कर देंगे और वहाँ का अमन तालिबानों के हाथों दिया। गवर्नमेंट की तरफ से यही एक 120 रुकनी कमेटी जो था यही रोल प्ले कर रहे थे इन बिटवीन। अगर वहां से कुछ नए ऑर्डर्स आते, नए कानून आते, तो यही कमेटी आगे तालिबानों को फॉरवर्ड करते और वो वहां पे इम्प्लीमेंट करते। तो यही 2007 से 2018 के आखिर तक यही हाल रहा। और इस बीच तालिबानों का वहां पे रोल क्या था, वहां के लोगों के जमीनी मसले, घरेलू मसले, बाकी जो इश्यूज था
وہ طالبانوں کے ہاں اس کے کورٹ میں حل کر رہے تھے. اگر کوئی کچھ وائلیشن کرتا کوئی مسئلہ تو اس کا سزا جو تھا وہ بھی طالبان دے رہے تھے. یعنی طالبانوں نے انسائڈ اسٹیٹ ایک اسٹیٹ بنایا تھا اپنے لیے. ان کے اپنے سینٹرز بھی تھے, ان کے اپنے آفیسز بھی تھے, اور اس کے اپنے جیل بھی تھے. تو طالبانوں کا جو وہاں پہ قانون تھا وہ نہ پاکستان کا آئین تھا نہ دنیا کے کسی اور قانون سے تھا. وہاں پہ سب چیزوں پہ پابندی تھا. ایون حتیٰ کہ وی ور اسکول اسٹوڈنٹ دوز ڈیز, تو اگر ہم نے انٹرٹینمنٹ کے لیے اسپورٹ کھیلنا تھا, فٹ بال یا کرکٹ یا کچھ, تو ہمیں چاہیے تھا کہ ہم طالبانوں سے پرمٹ لیتے. تو 2007 سے لے کے گورنمنٹ نے یہی فری ہینڈ دیا. اور باقی وہاں پہ جو گورنمنٹ ڈیولپمنٹس پروجیکٹ تھے یا فروٹس تھے لوگوں کے, وہاں پہ لوگ زمیندار رہے تو اس پہ بھی ٹیکس تھا طالبانوں کا, ان لوگوں کو دے رہے تھے, فروٹس پہ, ویجیٹیبلز پہ. باقی گورنمنٹ کے جتنے ڈپارٹمنٹ سے ڈیولپمنٹل پروجیکٹ جو آ رہے تھے اس کا لسٹ پہلے طالبانوں کے ساتھ جاتا. اس کے بعد کنٹریکٹر سے 15 سے 25% کا کمیشن جو تھا وہ طالبانوں کو دے رہا تھا گورنمنٹ وہاں سے. اس میں اگر ہاسپٹلز بھی تھے, اس میں روڈز بھی تھے, جتنے بھی پروجیکٹ انوالو تھے, یہی ایوری تھنگ واز انڈر کنٹرول آف طالبان. گورنمنٹ کا اس میں کچھ رول نہیں تھا. جی, تو احسان اگر میں اس کو سمرائز کروں تو یہ کہ 2007 سے لے کے 2018 تک یہ جو معاہدہ آپ نے ڈسکرائب کیا ہے, جس کو میں ریپیٹ نہیں کروں گی, یہ 2018 تک چلتا رہا. اور اب یہ کوشش ہے کہ اس کو رینیو کیا جائے. تو کیا ابھی آپ پہلے ہمیں 2007 سے پہلے کا بھی بتانا چاہ رہے ہیں 2004 میں کیا تھا, یا میں اس سے آگے پہلے خٹک صاحب سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گی؟ آئی تھنک آپ خٹک صاحب سے سوال پوچھتے, اس کے بعد 2004 کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں. آل رائٹ. خٹک صاحب, یہ جو انہوں نے بتایا ہے یہ حیران کن ہے کہ پہلے اسٹیٹ سارا کچھ ان کو ہینڈ اوور کرتی ہے اور ان کے ساتھ معاہدہ کرتی ہے, اور وہ اس ایریا کو سارٹ آف گورن کر رہے ہیں جو طالبان ہیں. اور پھر کیونکہ وہ گورن کر رہے ہیں اور یہ تحفہ ان کو ریاست پاکستان نے دیا ہے, تو پھر جو بھی کام وہاں ریاست پاکستان کرنا چاہتی ہے اس میں سے 15-20% بھی ان کو دیتی ہے, کیونکہ وہ گورن کر رہے ہیں, کیونکہ ان کا قبضہ ہے. تو اور جو وہاں کے باشندے ہیں ان کے اوپر جو لا یا جو بھی چیز چلتی ہے وہ طالبان کی چلتی ہے, وہ ریاست پاکستان کی نہیں چلتی. تو اس کے پیچھے کوئی مطلب کہ اس میں واٹ از ان اٹ فار دا پاکستانی اسٹیٹ, یہ سارا کچھ ہینڈ اوور کر کے پاکستانی ریاست کو کیا ملتا ہے؟ اگر صرف اس نقطے پہ آپ ہمیں تھوڑی سی روشنی ڈالیے کہ واٹ از وائی از اٹ ڈن. جی بالکل, جیسے احسان بتا رہے تھے, اصل میں 2001 کے آخر میں طالبان کی حکومت ختم ہوئی افغانستان میں. جب امریکی وہاں پہ آئے تو 2002 کے شروع میں طالبان اور ان کے ساتھ جو اتحادی تھے, القاعدہ, ازبیک, چیچن اور دوسرے ملکوں سے جو دہشت گرد تھے افغانستان میں, وہ سب آ گئے فاٹا کے علاقے میں. اور وزیرستان خصوصی طور پہ ان کا مرکز تھا. شمالی وزیرستان میں حقانی نیٹ ورک تھا, اور جنوبی وزیرستان میں انہوں نے جو نام بتائے یہ مختلف قسم کے دہشت گرد تنظیمیں وہاں پہ آ گئی. تو ان کو وہاں پہ بسانے کے لیے حکومت نے یہ ڈھونگ رچایا کہ مقامی طالبان کے نام سے انہوں نے ایک کمیٹیاں بنائیں تاکہ یہ مقامی طالبان جو ہیں, یہ جو افغان طالبان ہیں یا دوسرے ملکوں سے آئے ہوئے جو دہشت گرد ہیں, ان کو وہاں رکھ سکیں تاکہ یہ لوگ افغانستان میں لڑائی جاری رکھ سکیں. یہ افغانستان میں لڑائی جاری رکھنے کا پروگرام تھا, کیونکہ جب امریکہ کی فوجیں آئیں اور نیٹو کی فوجیں جب آئیں, جب فوجوں کی تعداد بڑھی تو پھر تو ظاہر ہو گیا کہ طالبان کو کچھ عرصہ ہمارے فاٹا کے علاقوں میں رہنا ہے اور یہاں سے لڑنا ہے. تو اس کے لیے پھر 2007 میں انہوں نے باقاعدہ معاہدہ کیا, اور اس معاہدے کا اب دیکھیں نا, جو بھی اس کے خصوصیات ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ جو لوگ وہاں پہ طالبان کمانڈرز ہیں بیسیکلی وہ انتظام سنبھالیں گے. تو جو افغانستان سے طالبان آئے ہیں ان کو وہ اپنی سہولتیں مہیا کریں گے تاکہ وہ یہاں سے تربیتی کیمپ بنائیں, اسلحے کے ڈپو بنائیں, اور یہاں سے جا کے افغانستان میں لڑیں اور زخمیوں واپس لائیں, اور ان کو کسی نے آرام کرنا واپس آئے. تو ایک طرح سے طالبان کے ٹھکانے, اور یہ صرف وزیرستان میں تھا, سارے فاٹا میں انہوں نے ایک ٹیررسٹ ریاست کو جگہ دی. یہ 2003 سے
2014 तक तो मुकम्मल रही, जब तक ये ज़रब अज़्ब शुरू नहीं हुआ था। ज़रब अज़्ब के बाद भी कुछ इलाकों में उन्होंने छोड़ा उनको, लेकिन ये 12 साल तो बिल्कुल सारे फाटा को एक तरह से फेंका गया, जो भेड़िए हैं भेड़ियों के आगे फेंक दिया गया। उन्होंने हजारों लोगों को मारा, और फिर ऑपरेशन के नाम पे कार्रवाई भी कबायलों के खिलाफ हुई, दहशतगर्दों के खिलाफ नहीं। तो आगे जुबैर साहब के पास जाने से पहले बहुत छोटा सा एक सवाल है कि उनको ये सेफ हेवन देने के लिए, उनको यहाँ पे लॉन्चिंग पैड बना के देने के लिए, ताकि वो यहाँ ट्रेनिंग कैंप, ये जो सारा आपने बताया, ये सारा करने के लिए क्या पाकिस्तानी अवाम की गवर्नेंस भी उनको देना जरूरी थी, जैसे कुछ ये एहसान बता रहे हैं हमें? जी, पाकिस्तानी अवाम को कोई उन्हें गवर्नेंस नहीं दी, बल्कि ये जो सिविलियन हुकूमतें हैं उनके फरिश्तों को भी इल्म नहीं था यहाँ क्या हो रहा है। नहीं, सॉरी, मेरा सवाल, सॉरी, आई थिंक आई मिसकम्युनिकेटेड। जिस तरह इन्होंने कहा ना कि जो वहां पे आम अवाम थे इन इलाकों में, वजीरिस्तान हो या दूसरी एजेंसीज हो फाटा की, उनको गवर्न ये तालिबान ग्रुप्स करते थे इन मुआहिदों के थ्रू। तो मेरा सवाल ये है कि तालिबान को सेफ हेवन तो चलें, एक स्ट्रैटेजी इनकी जो आपने बताई कि किस वजह से दिया, लेकिन क्या जो पाकिस्तान की वहां पे आम फाटा के जो शहरी थे उनके ऊपर भी तो दे दिया ना उनको चार्ज, वो भी जरूरी था? वो क्या? जी, वो इसलिए जरूरी था कि जाहिर है कि अगर यानी तालिबान एक मुनज़्ज़म फोर्स के तौर पे लड़ाई लड़ रहे थे अफगानिस्तान में, तो जैसी छावनियां होती हैं तो छावनियों को कंट्रोल मिल जाता है कि वो वहां जाहिर है कि तालिबान आए जाए, कोई रुकावट न डाले, कोई सवाल न पूछे, कोई न पूछे कि इतने गैर मुल्की अरब यहाँ क्या कर रहे हैं, चेचन क्या कर रहे हैं, उज़्बेक क्या कर रहे हैं। ये 2006 में जो ये बात कर रहे हैं, उज़्बेकों जो दहशतगर्द थे और मुकामी लोगों की दरमियान लड़ाई हुई, बहुत बड़ी लड़ाई हुई, इसीलिए फिर उज़्बेकों को, चेचन्स को नॉर्थ वजीरिस्तान मुंतकिल किया गया, यहाँ से पहले मसूद टेरिटरी, फिर उसके बाद नॉर्थ वजीरिस्तान। तो ये मुकामी लोगों को भी उनके हवाले कर दिया गया ताकि तालिबान वहां रूलर्स की तरह रह सके, और अगर यहाँ उनकी हुकूमत न होती तो वो एक और मुल्क में जाके लड़ाई कैसे लड़ते। उनका सारा निजाम जो था उनके हवाले किया गया, और मुकामी लोगों पर हुक्मरानी जो थी वो तालिबान के हक में थी, जो कुछ मुकामी तालिबान कमांडर भी थे और अफगान तालिबान भी थे। तालिबान असल में एक तहरीक है, चाहे ये TTP वगैरह ये सब ऐसे अफसाने हैं, एक तहरीक है जो अफगानिस्तान में भी है और पाकिस्तान में भी है, ये एक ही तहरीक का नाम है। जी, जुबैर साहिब, सॉरी आपको इंतजार करवाया। आप से मैं खुसूसन पूछना चाहती हूँ कि ये जो काम 2004 से शुरू हुआ और अब तक लगता है खत्म नहीं हो पाया, इसके क्या असरात और आए हैं सोसाइटी में, उन लोगों पे और वाइडर सोसाइटी में? गुलबुखारी साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया वज़ीरिस्तान के एक ऐसे इशू को हाईलाइट करने का जिसके ऊपर अमूमी तौर पर पाकिस्तान की मीडिया खामोश रहती है। आपने खटक साहब से जो सवाल किया, मैं उसका एक थोड़ा सा एक पहलू उसमें इजाफा करना चाहता हूँ। खटक साहब ने जैसे आपको बताया कि भाई पाकिस्तान के जो ट्राइबल एरियाज हैं वो हमेशा एक लॉन्चिंग पैड या स्ट्रेटेजिक बैकयार्ड जैसे उसको कहा जाता है अफगानिस्तान में, पाकिस्तान मिलिट्री का जो प्रोजेक्ट है उसको चलाने के लिए जरूरी होता है, तो वहाँ की गवर्नेंस भी उनको दी गई है। लेकिन एक जो एक नया फैक्टर आया है वो ये है कि पिछले 15-20 सालों की लड़ाई के बाद वहाँ की आवाम को अब समझ आ गई है कि ये सारा चक्कर क्या चल रहा है। तो PTM की शक्ल में जो एक आगही लोगों में आई है कि अब जो है PTM ये कह रही है कि भाई आप इन जंगों को खत्म करें, कानून की हुक्मरानी कायम करें, पाकिस्तानी आइन के तहत जो आवाम की जो हकूक हैं उन वो हमें दें। तो PTM एक ऐसी कुव्वत के तौर पर उभरी है जो पाकिस्तान की जो अफगानिस्तान के अंदर जो स्ट्रेटेजिक पॉलिसी है उसके खिलाफ एक रेजिस्टेंस के तौर पर उभरी है। यही वजह है कि आपने देखा कि आरिफ वजीर को भी कत्ल कर दिया गया। यही वजह है कि अली वजीर को जो है पिछले 3-4 महीनों से जेल में रखा हुआ है ताकि उसकी गैर मौजूदगी में IGFC जो है या मिलिट्री जो है वो कोशिश कर रही है कि तालिबान को वहां पे दोबारा इम्पोज करे, क्योंकि तालिबान
PTM को कुचलना भी बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है पाकिस्तान की मिलिट्री के लिए, जो वाहिद एक ऐसी कुव्वत है, जमीनी कुव्वत, जो कि पाकिस्तान के इस दहशतगर्दी को परवान चढ़ाने के प्रोजेक्ट के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है। तो यही वजह है। और ये भी मैं आपको बता दूं, अफराज साहब को पता होगा कि अली वजीर साहब के जो वालिद साहब थे मिर्जा आलम, जब तक कि वो जिंदा थे तो 9/11 के बाद आने वाले जितने भी बैरूनी दहशतगर्द थे वो वाना की वैली में नहीं आ सकते थे। तो उनका कत्ल किया जाना जरूरी था, उनके भाई उमर फारूक का भी कत्ल किया जाना जरूरी था, ताकि उन्हीं के कत्ल के बाद जो है ये मुमकिन हुआ कि ये फॉरेनर और ये इंटरनल जितने भी दहशतगर्द हैं उन्होंने वाना वैली को अपने उनके हाथ वालिद में साहब ले के लिया। कत्ल कौन से साल में वाकया हुआ? 2003 ये 2003 2003 2004 में गालिबन हुआ, क्योंकि उनके कत्ल के बाद ही ये मुमकिन हो सका कि वो वाना वैली को अपने पूरी कंट्रोल में ले लें। और आप देखें कि वो हिस्ट्री अपने आप को दोबारा रिपीट कर रही है कि दोबारा तालिबान के नरगे में ये इलाका देने के लिए जरूरी हो चुका है कि वो वाहिद अवामी नुमाइंदा जिसको अवाम की नुमाइंदगी वो कर रहे हैं। अली वजीर को भी इस वक्त वो जेल में इसीलिए रख रहे हैं ताकि दोबारा इस वाना वैली को तालिबान के हाथ में दे दिया जाए। तो PTM को कुचलना, और ये जो PTM के बाद जो एक सियासी आगही लोगों में आई है, ये एक ऐसी चीज है कि जो मेरी नजर में पाकिस्तानी मिलिट्री का जो अफगानिस्तान के अंदर प्रोजेक्ट है, खासकर अमेरिका के इनखिला के बाद, तो वो एक ऐसी एक रुकावट है कि जिसको वो हटाना जरूरी समझते हैं। और उस के लिए दोबारा वाना वैली में तालिबान की जो करार जो है वो मुझे लगता है कि वो जरूरी समझते हैं कि वो हो, तो तभी जाकर वो PTM को कुचल सकेंगे। ठीक है जी। तो इसका मतलब है कि जाहिर है इस वक्त रियासत के मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो एहसान, आपके पास वापस आती हूँ कि आप अगर वो 2007 से पहले की बात करना चाहते हैं, क्योंकि अफराज साहिब ने हमें थोड़ा सा इशारा जरूर दिया है, और ये बताइएगा कि आपने कहा था 2018 तक वो एग्रीमेंट चलती रही, उसके बाद क्या हुआ 2018 से लेके अब तक? वहां पे क्या हालात चल रहे थे, कौन गवर्न कर रहा था, किसका कंट्रोल था, और अब एकदम क्या प्रॉब्लम हुई है? क्या वो एक्सपायर कर गई थी 2018 में? तो 2018 से अब तक जरा जमीनी वहां पे क्या होता रहा, एहसान साहब? जी, ये मुआहदा जो था 2018 तक चला। 2018 में आपको याद होगा रमजान के महीने में 3 जून को अली वजीर PTM के बाद फरवरी फर्स्ट टाइम जब वो वाना जा रहा था, वाना में वहाँ के लोगों ने उसको रिसीव किया। वहाँ पे तकरीबन 3-3:30 बजे थे कि ड्यूरिंग द डे लाइट रश आवर्स रमजान में जो होते हैं, तो वहाँ के तालिबान ने ओपनली अली वजीर पे फायर करके और उसके जो मेंबर्स ऑफ PTM थे उस पे फायर करके तकरीबन उसमें 4-5 बंदे जो थे वो दे हलाक हो लॉस्ट गए देयर थे। लाइव्स या हलाक हो गए थे। मोर देन 70 जो थे वो इंजर्ड थे। और उसके बाद FC भी आ गई। FC बाजार में जब पहुंच के दे डिड द सेम, उन लोगों ने भी आवाम पे गोलियां चलाई। तो तालिबान और FC दोनों के हाथों ये लोग जो थे शहीद हो गए और जख्मी हो गए। तो उसके बाद वहाँ के जो अवाम था, PTM के बाद लोगों में थोड़ा शोर आया था, तो उसको यही बहुत वाज़ेह हुआ कि यहाँ पे जो FC है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी एजेंसीज जो है और तालिबान जो है, इन दोनों का जो टारगेट है वो आम अवाम है। ये एक दूसरे से मिले हुए हैं, तो दोनों ने जो किया आम अवाम पे डे लाइट में, तो उसके बाद लोगों का रिएक्शन तालिबानों के खिलाफ उसी तरह सपोर्ट नहीं था, दे वेंट अगेंस्ट देम। तो उसके बाद ये मुमकिन नहीं था कि वो वहां पे गो करे, क्योंकि वो उसके फैमिली थे, दे कैनॉट रेजिस्ट ओपनली अगेंस्ट द पीपल ऑफ देयर, अगेंस्ट द लोकल। तो उसके बाद तालिबानों का जो वहां पे कुछ दिन बाद स्पीन के इलाके में लोग उठे, तालिबानों के जो ऑफिस थे, उसके जो मराकज थे, उसको आग लगा के जला दिए। तो उन लोगों को बस यही दे अंडरस्टैंड कि अभी लोगों अवाम के खिलाफ वो कुछ नहीं कर सकते। तो उन लोगों ने वहां पे जो अमन था, उन लोगों के जो कुछ कंट्रोल में था, दे लेफ्ट और वो लोग अपने घर बैठ गए। अच्छा, दे लेफ्ट और वो अपने घर बैठ गए हैं। ये अफरासिब साहब, मैं आपकी तरफ आती हूँ। 2018 बहुत इम्पोर्टेंट साल है, क्योंकि मेरा ख्याल है 2018 ही में जो फाटा था, एक्स फाटा, वो जम हुआ था KP में।
اور سننے میں یہ آیا تھا کہ جو فوج ہے وہ اس اقدام کو بیک کر رہی ہے، اور اس سے ہمیں بڑی امیدیں پیدا ہوئی تھیں کہ جب یہ فاٹا مرج کر جائے گا تو اس میں ہمیں ایک 1 اسٹیپ فردر آگے ملے گا کہ وہاں سے وہ جو ایک بلیک ہول ہے اس کو ختم کیا جائے. اب گو کہ ملٹری کی سنا ہے کہ اس میں بہت منشا تھی کہ اس کو کیا جائے، تو سمجھ نہیں آتی کہ وہ منشا کیوں تھی، کیونکہ وہاں پہ ابھی بھی میرا خیال ہے سول ایڈمنسٹریشن کا کنٹرول نہیں ہے. گو کہ پچھلی جو ابھی کور کمانڈرز کی میٹنگ ہوئی تھی، حیران کن طور پہ جو ہم زمینی حقائق دیکھتے ہیں اس کے برعکس باجوہ صاحب نے کہا کہ وہاں پر سول ایڈمنسٹریشن کو ہینڈ اوور ہونا چاہیے اور وہاں پہ ٹیک اوور کرنا چاہیے اور پولیس جو ہے اس کو کام کرنا چاہیے. اس کے ذرا ہم زمینی حقائق آپ بتائیں گے کہ گو کہ ان کے انٹرسٹ میں نہیں تھا لیکن انہوں نے مرجر کو بیک کیا، مرجر کے بعد کیا ہوا، اور اس کو یہ جو آج ہو رہا ہے اس کے کانٹیکسٹ میں ذرا میں سمجھنا چاہ رہی ہوں. جی گزارش یہ ہے کہ جیسے میرے دوستوں نے بتایا بہت اچھی طرح، اصل میں پی ٹی ایم کی شکل میں وہاں ایک بہت بڑی ریزسٹنس یا مزاحمت وجود میں آئی ہے. یہ جو پی ٹی ایم کے خلاف پروپیگنڈا کرتی ہے فوج، اس میں بھی آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ وہ کیوں کرتے ہیں، کیونکہ جو ان کا طالبان پروجیکٹ ہے اس میں رکاوٹ پیدا ہو گئی ہے. اور یہ جو افسانے سناتے تھے کہ طالبان حکومت کی مرضی کے بغیر وہاں آئے ہوئے ہیں، وہ افسانے ایک طرح سے بے نقاب ہو گئے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ دوبارہ کرنا چاہتے ہیں. یہ مرجر کی بات اس لیے میں آپ کو بتاؤں، مرجر اس لیے وہ انہوں نے کیا کہ ان کا یہ خیال تھا کہ مرجر کر کے وہ ریفارم تو اصلاحات تو نافذ نہیں کریں گے، لیکن ایک طرح سے سیاسی طور پہ وہ پی ٹی ایم کو ایک طرح سے ڈس آرم کرنا چاہتے تھے پولیٹیکلی، کہ لوگوں سے کہہ دیں کہ دیکھیں نا جی، ہم نے اتنا بڑا قدم اٹھایا، اس کے بعد بھی پی ٹی ایم والے احتجاج کر رہے ہیں. یہ دیکھیں نا، ان سیاسی طور پہ پی ٹی ایم کو پیچھے دھکیلنے کی طرف ایک بات تھی، تاکہ رایامہ ان کے خلاف ہو، تاکہ پاکستان میں رایامہ لوگوں کو کہے کہ دیکھیں نا جی، ہم نے تو یہ اتنا بڑا قدم اٹھایا. لیکن اس قدم کا اثر کیا ہے وہاں پہ؟ جیسے آپ نے کہا وہاں پہ تو مارشل لا ہے. اور دیکھیں نا، یہ جو اس میں ایک اور بھی بڑی اہم حقیقت ہے، یہ ہے کہ ایکشن ان ایڈ آف سول پاور ایک قانون ہے جو 2011 میں فاٹا اور پاٹا کے لیے دہشت گردی کے خلاف جنگ کے دوران نافذ ہوا. تو جب فاٹا مرچ ہو گیا، تو فاٹا جب ضم ہو گیا پختونخوا صوبے میں، تو اس کے بعد تو یہ قانون ختم ہو گیا، کیونکہ اس میں پھر سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کا جو ریسٹرکشن نہیں ہوتا تھا. لیکن پھر ہمیں پتہ چلا کہ جس دن انڈیا نے کشمیر کو ریاست کو ختم کیا، اسی دن 5 اگست کو یہاں پہ پاکستان کی حکومت نے وہ ایکشن ان ایڈ جو تھا وہ سارے صوبے پہ مسلط کر دیا، ایک ریگولیشن آرڈیننس کے ذریعے، گورنر کے آرڈیننس کے ذریعے. اور اس کے لیے انہوں نے یعنی بجائے اس کے کہ فاٹا کو صوبے میں ضم کرتے، صوبے کو فاٹا میں ضم کر دیا گیا، ایک طرح سے پیچھے کی طرف لے جانے کا. تو یہ جو اصلاحات تھی ان کا پول کھل گیا. اس سے پتہ چل گیا کہ اصلاحات کوئی نہیں تھی. اگر ہوتی تو یہ کیسے ایکشن ایڈ، جس کو پشاور ہائی کورٹ نے فوراً سٹرائک ڈاؤن کیا، اور پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ آئین کی خلاف ورزی ہے. لیکن یہ کہ اس کے آج تک یہ ابھی تک یہ چل رہا ہے، ابھی تک قائم ہے، کیونکہ سپریم کورٹ سے سٹے آرڈر انہوں نے دلوایا. ظاہر ہے کہ جس طرح سپریم کورٹ بھی چلاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے آج کل کیسے معاملے چلتے ہیں. تو یہ اصل میں اصلاحات نافذ نہیں کرنا چاہتے تھے. وہاں اب بھی فوج کی حکومت ہے. پولیسنگ دیکھیں، وہاں پولیس سول پولیس نہیں ہے، چھاپے فوج مارتی ہے، سڑکوں پہ فوج کھڑی ہے تلاشیاں لینا، اور وہ اس لیے کھڑی ہے تاکہ طالبان کو دوبارہ وہاں پہ امپوز کیا جا سکے، بجائے اس کے کہ یہ جو مرج علاقے ہیں ان کو مین سٹریم ملایا جائے، یہاں پہ عدلیہ کھڑی کی جائے، یہاں پہ ہسپتال بنائے جائیں، اسکول بنائے جائیں. جس مقصد کے لیے یہ مرجر ہوا تھا اس کی طرف بڑھنے کے بجائے ایک طرح سے فوج اپنا کنٹرول چھوڑنے پر تیار نہیں ہے. بات کرنے کی حد تک تو یہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ ہونا چاہیے، لیکن یہ کون کرے گا جب آپ چھوڑیں گے نہیں کسی کو، سول انتظامیہ کو، تو وہ کیسے کریں گے؟ سول انتظامیہ کہاں سے آئے گی؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ افسانے لوگوں کو اب بھی سنا رہے ہیں. اور اصل بات یہ ہے کہ ڈیورنڈ لائن کی دونوں طرف طالبان کو مسلط کرنے کا جو پروگرام ہے اس پر تیزی سے عمل درآمد ہو رہا ہے، اور افغانستان میں وہ ٹک نہیں سکتے اگر ان علاقوں میں طالبان کے اڈے نہ ہوں. اس لیے دوبارہ طالبان کو یہاں لانے کی کوشش ہو رہی ہے. جی، اسی لیے طالبان کو یہاں لانے کی کوشش ہو رہی ہے. زبیر صاحب، آپ کیا کہیں گے کہ کہاں تک یہ پلان کامیاب ہوگا؟ کیونکہ ہمیں
پتہ یہ لگا کہ یہ جو ابھی معاہدوں پہ دستخط کرانے کی کوشش کی جا رہی تھی وزیر ٹرائب سے امن کمیٹی کے ساتھ، تو اس پہ دستخط نہیں ہو پائے. اور جیسے ہمیں احسان صاحب نے بتایا کہ وہ جو کمیٹی ہے، امن کمیٹی ہے، وہ وہاں پہ اپنا فی الحال زور نہیں چلا پا رہی طالبان کے ساتھ، مطلب ان کی بیکنگ میں، کیونکہ عوام میں ایک اویئرنیس آئی ہے. تو آپ کے خیال میں یہ کہاں تک اب اس دور میں کامیاب ہوگا؟ کیونکہ یہ ظاہر ہے 20 سال تو بڑا کامیاب پروجیکٹ رہا ہے ریاست کا. اب آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس طریقے سے کر سکیں گے جو ان کا موڈس آپرنڈی رہا ہے، کہ وہاں کے جو حکومتی پیرول پر جو ملک صاحبان ہوتے ہیں ان کو لے کر ان سے دستخط کروا کے. دیکھیں، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں تھوڑا سا ریکیپ دے دوں. آپ کے ناظرین کو پتہ ہونا چاہیے کہ طالبان کے ساتھ جو پیس ڈیلز جو ہیں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اس کی شروعات جو ہے وہ 2004 میں ہوئی تھی، جب مارچ میں شکئی ایگریمنٹ ہوا تھا. اس وقت کے جو طالبان کمانڈر نیک محمد اور پاکستان کے ملٹری جرنیلوں کے درمیان. پھر اس کے بعد ایک سروروغہ ہوا تھا جو کہ بیت اللہ مسعود کے ساتھ ہوا تھا. ٹی ٹی پی کے طالبان کے جو ہیڈ تھے وہ 22 اپریل 2005 کو ہوا تھا. پھر اس کے بعد میران شاہ میں حافظ گل بہادر کے ساتھ 2006 ستمبر میں ہوا تھا. پھر باجاوڑ میں فقیر محمد کے ساتھ ہوا تھا. اسی طرح خیبر ایجنسی میں منگل باغ کے ساتھ ہوا تھا. اور پھر ہمیں سوات کا بھی پتہ ہے کہ وہاں پہ بھی 1-2 معاہدے ہوئے. یہ تمام صرف اتنا بتائیے گا کہ کیا یہ سارے معاہدوں کا نیچر ایک ہی قسم کا تھا؟ ہاں، ان میں جو ایک قدر مشترک تھا وہ یہ تھا کہ ان تمام معاہدوں میں ملٹری جو ہے اس نے ایک تو یہ 2-3 بڑی باتیں تھیں. ایک سب سے بڑی بات تو یہ تھی کہ اب ریاست پاکستان نے ان معاہدوں کے ذریعے ان دہشت گردوں کو ریاست پاکستان کے مد مقابل ایک فریق کے طور پر تسلیم کیا. یہ ایک بہت بڑا، اس کی بہت زیادہ امپلیکیشنز تھیں. ایک امپلیکیشن تو یہ تھی کہ بھئی ان کو ایک طاقت کا احساس ہوا. اور پھر یہ سارے معاہدے طالبان کے گڑھ میں جا کر ان کے گھروں میں ہوئے. یہی وجہ ہے کہ نیک محمد سے جب پوچھا گیا کہ بھئی آپ نے تو سرنڈر کر دیا اس معاہدے کے ذریعے، تو اس نے ہنس کر کہا تھا کہ بھئی کیا میں کیا تھا فوجی کمانڈروں کے ساتھ معاہدہ کرنے، یا وہ میرے گھر میں آئے تھے؟ اگر وہ میرے گھر میں آئے تھے تو پتہ چل جانا چاہیے سب کو کہ کس نے کس کو سرنڈر کیا. دوسری بڑی بات یہ تھی کہ ان معاہدوں کے بعد آپ نے وہاں کی لوکل جو مقامی آبادی تھی ان کو ایک طرح سے یرغمال بنا کر طالبان کے ہاتھ میں دے دیا. تیسرا اس کا نتیجہ یہ تھا کہ آپ نے ان تمام علاقوں کو بالکل ایک تحفے کے طور پر ان کو دے دیا. اور وہ ایک واحد چیز جو کہ ان تمام معاہدوں کی صورت میں ملٹری نے لی تھی وہ یہ تھی کہ بھئی آپ ہم پہ حملہ نہ کریں. یعنی آپ ہم پہ حملہ نہ کریں، فوج کے اوپر حملہ نہ کریں، باقی یہ علاقہ بھی آپ کا. پھر ان کو بہت پیسے بھی دیے گئے. اور تو چھوڑیں کہ آپ ان کی جو املاک تھی یا جو سویلین کو نقصان ہوتا اس کے پیسے بھی ان معاہدوں کے ذریعے ان کمانڈروں کو دیے گئے. بلکہ بڑی حیرانگی کی بات یہ ہے کہ 2005 کے معاہدے کے بعد تقریباً $1 ملین جو ہے وہ آپ کے پشاور کے کور کمانڈر نے بیت اللہ مسعود کو اس بنیاد پہ دیے کہ بھئی آپ نے جو القاعدہ سے قرضے لیے ہیں یہ ان کو واپس کر دیں. یہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے. یہ ڈان میں بھی یہ چیزیں رپورٹ ہوئی تھیں. اور چوتھی بات یہ کہ ان تمام معاہدوں کے بعد جو ہے نا افغانستان کے اندر زبردست جو ہے نا ایک وائلنس میں جو ہے نا اسپائک ہوا تھا جتنے بھی یہ معاہدے ہوئے ہیں. اور چھٹی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ تمام معاہدے جو تھے یہ ایک ٹیکٹیکل گین کے لیے جو ہے نا انہوں نے کیے تھے. ان معاہدوں کے بعد جو ہے نا ان کو موقع ملا ان طالبان کو کہ وہ دوبارہ ری آرگنائز ہوں، ان کی سب بندی ہو، اور ان کو پیسے دیے گئے اور ان سیز فائر سے انہوں نے یہ فائدہ اٹھایا. تو یہ اور آخری بات وہ یہ کہ ان تمام معاہدوں کے بعد طالبان چونکہ بہت زیادہ انہوں نے اپنے آپ کو مضبوط محسوس کیا، تو انہوں نے جو ہمارے ٹرائبل ایریاز کے اندر جتنے بھی جو اس سوسائٹی کی جو پلرز تھے، جو مشران تھے، ان کی ٹارگیٹڈ کلنگ ہوئی.
गवर्नमेंट के जितने भी इदारे थे, चाहे वो अस्पताल की शक्ल के हो, चाहे वो स्कूलों की शक्ल के हो, उनके ऊपर उन्होंने मुकम्मल अपना कंट्रोल हासिल कर लिया। और जैसे मैं पहले कह चुका हूँ कि इन तमाम मुआहिदों के बाद यानी पाकिस्तान मिलिट्री ने उनसे ये कहा कि अगर आप हम पे हमला ना करें तो ये लोग भी आपके यहाँ पे आप अपने शरीयत के कोर्ट्स भी बनाएं, आप अफगानिस्तान में अगर आप हमले करेंगे तो हम आपको उल्टा हेल्प भी देंगे, लेकिन सिर्फ इतना है कि आप हम पे हमला ना करें, बाकी ये लोग भी आपके, इनके ऊपर आप जो कुछ करना चाहते हैं, ये पैसे भी आप ले लें, ये इलाका भी आपका हुआ। तो ये उन तमाम मुआहिदों का नतीजा था कि जिसके नतीजे में तालिबान जो है ना वो उन्होंने मुकम्मल इस इलाके में कंट्रोल हासिल कर लिया था। और अब भी यही वो करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पीटीएम की वजह से और लोगों का जो अपना ज़ाती तल्ख तजर्बा जो हुआ है पिछले 15-20 सालों में, उस वक्त तो लोगों को समझ नहीं आ रही थी कि ये हो क्या रहा है। यानी लोगों के लिए ये कंसीव करना मुश्किल था उस वक्त कि क्या ये भी मुमकिन हो सकता है कि रियासत जो है ना अपना इलाका दहशतगर्द तंजीमों को दे सकती है। लेकिन अब जब लोगों को समझ आ चुकी है, उनके घर तबाह हो गए हैं, उनके खेत खलियान तबाह हो गए हैं, उनके गांव तबाह हो गए हैं, उनकी मार्केटें, उनके इकोनॉमिक हब्स, अब उनको समझ आ गई है कि ये प्रोजेक्ट क्या है। और पीटीएम की शक्ल में अब एक ऐसी रेजिस्टेंस है कि इसके बाद ये बहुत मुश्किल होगा तालिबान को फॉर्मल अंदाज में ऐसे मुआहदे करके वहाँ के इलाके का इंतजाम उनके हाथ में देना, वो इतना आसान नहीं होगा जैसे कि ये माजी में रहा है। ठीक है जुबैर साहब, सॉरी अफरासियाब साहब के पास मैं लास्ट वर्ड के लिए आऊंगी, लेकिन उससे पहले एहसान साहब आप कुछ अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस अगर बताएं, जैसे आपने शुरू में भी थोड़ा सा बताया, और फिर उसको आप कंपेयर कीजिए कि इस वक्त वहां पे जो अब बच्चे हैं, जो जब आप उस उम्र के थे कि फुटबॉल के लिए आपको इजाजत लेनी पड़ती थी, और एक आपने मुझे मीटिंग से पहले, इस शो से पहले कहा था कि अवाम में एक हद तक शायद एक्सेप्टेंस थी, कोई वजह थी जो वहाँ मुआहिदे हो जाते थे, ये मलिक जो थे ये मुआहिदे कर पाते थे। और इस वक्त ज़मीनी हकायक क्या हैं, रेजिस्टेंस का लेवल क्या है, और आज उस उम्र के बच्चों में क्या डिफरेंस है, उसके बाद हम आसिफ साहिब से एक एंड वर्ड लेंगे। जी, वहाँ का I was a school student those days, जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था या बाकी जो थे मेरे एज के, तो पहले वहाँ पे लोगों में शऊर ये नहीं था कि यहाँ पे हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स क्या है। एक तो FCR था, दूसरा हम दुनिया से डिस्कनेक्ट थे, वहाँ पे न मीडिया वालों की इजाजत थी, न वहाँ पे सोशल मीडिया था, हमें बाहर दुनिया का पता भी नहीं था कि बाहर दुनिया के कवानीन क्या है, हाउ द स्टेट ट्रीट देयर सिटीजन। तो हमें यही एक उम्मीद था कि एटलीस्ट यही अमन के नाम पे एक मुआहदा हुआ है। और जो मलक्स थे वहाँ पे, उन लोगों के पर्सनल इंटरेस्ट थे, वहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्ट्स मिल रहे थे डेवलपमेंट्स के, स्कूल्स वगैरह, वो उन लोगों को इसी के थ्रू मिल रहे थे। दूसरा वहाँ पे जो लाइफ था, वहाँ पे एजुकेशन कंप्लीटली, स्कूल्स वगैरह वहाँ पे कब्जे थे, और लोगों को इजीली they cannot go to the schools. Students, even in my days, I was a school student. Secondly, वहाँ पे जो तालिबान को फाइनेंशियली कैसे सपोर्ट किया जा रहा था, वहाँ पे हर चीज पे टैक्स था। रमजान के महीने में घर घर जाते, लोगों के दरवाजे नॉक करते, किसी से 10,000, किसी से 50,000, किसी से 1 लाख, इवन किसी से 1 मिलियन, क्योंकि उन लोगों को पता था किसका कैपेसिटी क्या है, वो कहाँ तक अफोर्ड कर सकते हैं। अगर आप न चाहते भी, लेकिन वहां पे आपने रहना था, आपके फैमिली थे, आपके बच्चे थे, आपने देना होता उन लोगों को। बाकी एक जो दूसरी यहाँ पे बाकी इलाकों में जब तालिबान कहीं से जाते और वहां पे ये जो कहीं जगह पे धमाके होते, डी खान में, पेशावर में, पुलिस सेंटर पे, यहाँ पे वजीरिस्तान से तालिबानों को भेजा जाता, नॉन कस्टम पेड गाड़ी, उसके साथ उसको परमिशन मिलता, और उसमें उसको साथ जो असला था या दूसरे एक्सप्लोजिव मटेरियल थे, वजीरिस्तान से लेके जाते ऑल द वे सिक्योरिटी चेक पोस्टों से, वहां पे पुलिस सेंटर को फला को टारगेट करते, फिर ये लोग वापस आते। और सेकेंडली जो था वहां पे यूथ के लिए पीटीएम से पहले
اگر دیکھا جائے تو ہر فیملی کے لوگ ایزیلی دے ریکروٹیڈ، کیونکہ وہاں پہ ان لوگوں کو اقتدار ملا تھا. لوگ فائنینشلی اتنے اسٹرانگ نہیں تھے، اکثر لوگ جو تھے ایجوکیشن نہیں تھا، تو اسی کے ذریعے اقتدار ان لوگوں کے ہاتھوں میں تھا. ایزیلی دے کین اٹریکٹ دا یوتھ کہ وہ طالبان کو جوائن کرے. 2018 میں کے تھوڑا بعد سا اگر آپ کو یہاں پہ انٹرپٹ کروں، سوری، اور ہم اسی پوائنٹ سے دوبارہ کہیے گا کہ وہ یہ اٹریکٹ کرتے تھے بچے، طالبان سے اٹریکٹ ہو جاتے تھے. یہ جب وہاں پہ آپریشنز ہوئے اور آئی ڈی پیز بنے اور وہ اس علاقے سے باہر نکلے، اس کا کوئی ایفیکٹ آیا؟ ہمارا جو علاقہ ہے جہاں پہ طالبان کا کو کنٹرول دیا تھا، وہیں پہ ملٹری آپریشنز نہیں ہوئے. وہاں پہ سرچ آپریشن ہو رہے تھے. وزیر جو ہے ہمارے وانا کا، ہم آئی ڈی پیز نہیں بنے. مسعود جو تھے وہ تقریباً 8 سے 10 سال تک آئی ڈی پیز رہے. لیکن وہاں پہ جو ماحول کریٹ کیا، جو انوائرمنٹ تھا، اس کے ذریعے ایزیلی دا یوتھ ور اٹریکٹڈ ٹو جوائن دیم. یہی ایک اپرچونٹی تھا. 2018 کے بعد پی ٹی ایم کا جو مین ڈیفرنس یعنی کچھ کیا ہے آن گراؤنڈ، مجھے یاد نہیں کہ 2018 سے کوئی ایک بچہ بھی طالبان جا کے جوائن کیا ہو. بٹ موسٹ آف دیم دے سیٹڈ ایٹ ہوم، یا وہ وہاں سے کوئی آور ایریا میں جا کے، کوئی دبئی، کوئی سعودی، یا ایٹ لیسٹ دے اسٹارٹ دیئر اون ورک. پاسٹ میں جو کیا تھا، اٹ واز ناٹ ایزی فار دیم ٹو اسٹے دیئر ان دا سوسائٹی، بٹ فار دیئر سیلف پروٹیکشن دے لیفٹ دا ایریا اینڈ دے مووڈ فرام دیئر. لیکن یہاں سے جو یوتھ ہے یا کوئی اور جو عام لوگ ہیں، نو ون فرام دیئر جوائن بیک طالبان. آج جو یہی آئی جی ایف سی کا ابھی جو ہے لاسٹ ہے، اس کا جو یہ جرگہ ہے، سو وی شوڈ ناٹ ٹیک اٹ ٹو ایزی کہ ابھی لوگوں کا ریزسٹنس آیا. فار دا ٹائم بینگ دے اسٹیپ بیک، بٹ اٹ شوز دیئر انٹینشن کہ اس کا یہی پلان ہے، یہ اس کا پالیسی ہے. That in future they want to have Taliban there, they want to give them, otherwise they know the constitution more than us, they know کہ یہاں پہ ابھی مرجر ہوا ہے، ابھی ہمارے responsibilities کیا ہے. But they don't think on that side, they still going with their own policies. افغانستان میں اس کے جو ٹارگیٹ سے یہاں سے ابھی نیوز سپرنگ، اس سے پہلے وہاں پہ موسم بھی نہیں تھا، اور وہاں پہ پیس ڈیل جو ہوا ہے، after that you can see کہ افغانستان کے فورسز کے خلاف ریئیکشن زیادہ آئے. تو اس کے لیے یہاں پہ ایک گراؤنڈ بنانے کے لیے، یہاں پہ طالبانوں کے مراکز قائم کرنے کے لیے آلریڈی حقانی نیٹ ورک جو ہے، آئی ول ایڈ دس ون پوائنٹ، حقانی نیٹ ورک پہلے نارتھ وزیرستان میں تھا، لیکن ابھی 3-4 سالوں سے they move to Wana. They also have their own training camps there. They are living there very easily. تو دونوں علاقوں جو وزیرستان ہے، نارتھ اینڈ ساؤتھ، again they want to have a stronghold there. اور اسٹیٹ کا بھی یہی پالیسی ہے to bring them again, to use them in Afghanistan again. تھینک یو ویری مچ احسان. میں 2 کامنٹس کر کے افراسیاب صاحب کے پاس جا رہی ہوں. پہلے تو آپ نے بہت جو مزے کا ایک کامنٹ کہا نا کہ 2018 کے بعد سے ہمیں کوئی بچہ نظر نہیں آتا جو اٹریکٹ ہو جائے اس طرف، کیونکہ پی ٹی ایم کی وجہ سے بہت اویئرنیس پھیلی ہے کہ جی ہمیں پڑھنا ہے، ہمیں لکھنا ہے، ہمیں جنگ نہیں کرنی، جنگ کا فوڈر نہیں بننا، اور پیس کیا ہوتا ہے اور حقوق کیا ہوتے ہیں. تو وہاں پہ اویئرنیس بہت آئی ہے. اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہتی تھی، مینشن کرنا چاہتی تھی، اور مجھے یقین ہے کہ آپ سب نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی جس میں ایک چھوٹا سا 6-7 یا 8 سال کا ہوگا بچہ، وہ کھیت میں کھڑا ہوا ہے اور وہ یوں کر کے ہاتھ بالکل اسی سٹائل میں اور محسن داوڑ کی طرح جناب اسپیکر کر کے تقریر کر رہا ہے، اور اس کی تقریر سننے والی ہے کہ اب وہاں کے بچے کس سے انسپائر ہو رہے ہیں. وہ بندوق ہاتھ میں لے کے، ایک اور بھی ویڈیو میں دیکھی جس میں بندوقیں ہاتھ، وہ بہت پرانی ہے. تو بچے پہلے کیا وائلنس کو ایمولیٹ کرتے تھے، اور اب یہ بچہ، اس کی مجھے لگا کہ آواز بھی اور لہجہ بھی، اور جو جس کانفیڈنس کے ساتھ وہ جناب اسپیکر کر کے، اور وہ وہی ایشوز جو وہاں کے ہیں ان ایشوز کے اوپر بات کر رہا تھا. تو یہ آپ کی جو بات ہے اس میں بڑا وزن ہے. وہ ہم نے ایک چھوٹے سے بچے کی شکل میں ویڈیو بھی دیکھی اور وہ وائرل ہوئی ہے میرے خیال میں. دوسری بات، مجھے جو میں زبیر صاحب کی بات پہ ایک چھوٹا سا کامنٹ کروں گی کہ جو انہوں نے کہا
کہ جو جو ڈیلز ہوئی اس میں یہ تھا کہ ایز لانگ ایز ہم پہ یعنی ریاستی اداروں پہ پاکستان آرمی پہ خصوصاً اٹیک نہیں کرنا تو باقی سب ٹھیک ہے، جو مرضی کرو. لیکن لگتا ہے کہ اس سے امریکہ نے بہت اچھا سیکھا ہے، کیونکہ ان کی پیس ڈیل بھی بیسکلی افغان طالبان کے ساتھ یہی ہے کہ ہم انخلا کر جاتے ہیں، بس تم نے جو یو ایس ٹروپس ہیں ان کو اٹیک نہیں کرنا اور وہ تم نے پیس کا مظاہرہ کرنا ہے. مطلب اس میں نہ افغان حکومت کی کوئی سے اور نہ افغان لوگوں کے اوپر اٹیک کرنے کے حوالے سے کوئی بات تھی. اور اس لیے کیونکہ ہم افغان والی بات پہ آ گئے ہیں تو میں افراسیاب صاحب سے ایک بہت امپورٹنٹ سوال کرنا چاہتی ہوں، لیکن اگر آپ لوگ اجازت دیں، کیونکہ ہم وہ چلا نہیں سکے، ہم نے وانا کے جلسے کے حوالے سے بات کی ہے، تو وہاں پہ جو ایک دو باتیں کی گئیں مشران کی طرف سے وہ میں اپنے ناظرین کو پڑھ کے سنانا چاہوں گی. اس میں سب سے پہلے تو محسن داور صاحب نے وہاں کہا کہ آئی جی ایف سی وانا پچھلے کئی ہفتوں سے احمد زئی وزیر قبائل کے مشران پر دباؤ ڈالتے آ رہے ہیں کہ وہ طالبان کو وانا کی سیکیورٹی تفویض دینے میں فوج کا ساتھ دیں اور اس سلسلے میں طالبان دہشت گردوں کے ساتھ بیٹھ کر ایک امن معاہدہ دستخط کریں. آج پی ٹی ایم کے ایک بڑے جلسے میں شرکت کر کے عوام نے فوج، پاکستان اور دنیا کو یہ واضح پیغام دے دیا ہے کہ وہ فوج اور طالبان دہشت گردوں کے گٹھ جوڑ کو مسترد کرتے ہیں اور وانا کی حفاظت دہشت گردوں کو تفویض کرنے کے منصوبے کو کسی طور پر قبول نہیں کریں گے. اور دوسری بات جو کی تھی وہ منظور پشتین نے کی تھی، انہوں نے کہا وانا کی حفاظت اور امن یعنی گڈ طالبان کے ہاتھ میں دینے کی باتیں ہو رہی ہیں. ہم ان سے کہتے ہیں کہ اگر طالبان امن لا سکتے تو باجوہ ہٹ جائے اور اسلام آباد، لاہور، گجرانوالہ اور جی ایچ کیو کا امن ان طالبان کمانڈروں کے ہاتھ میں دے دیا جائے. وہ کہتے ہیں اگر طالبان ہمارے اوپر امن لا سکتے ہیں تو آپ اپنے اوپر بھی انہی سے امن کرا لیں. ہم طالبان کا امن دیکھ چکے ہیں اور ہمیں ایسا امن نہیں چاہیے. کیا آئی جی ایف سی کو وانا کے عوام کے اس سمندر کا کچھ اندازہ نہیں؟ علی وزیر کو گرفتار کر کے انہوں نے یہ سوچا کہ وانا کا سٹیئرنگ ویل جو ہوتا ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہے، لیکن ہم انہیں یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ وانا کا سٹیئرنگ آج بھی جیل میں محصور علی وزیر کے ہاتھ میں ہے. وانا یہاں کے لوگوں کا ہے، علی وزیر کا بھی ہے، وانا کے لوگوں کا ہے، وغیرہ وغیرہ. خٹک صاحب بہت جلدی سے یہ کیونکہ یہ سارا امریکہ سے جڑا ہوا معاملہ ہے، جیسا کہ آپ نے انتہائی ہمیں اچھا سمپل کر کے سمجھایا. سوال میرا یہ ہے، کیا آپ کے خیال میں اب امریکہ کو کچھ ادراک ہو رہا ہے کہ پاکستان کا کیا رول ہے؟ پاکستان کو وہ کہتا ہے ہماری آ کے پیس ڈیل کرا دو. ہمارے جو وہ ہیں چیف آف آرمی سٹاف، ان کے سارے آپ نے ریسنٹ باتیں دیکھی کہ یہ نیو پیراڈائم ہوگا اور ہم امن چاہتے ہیں خطے کے اندر. لیکن امن چاہنے کے ساتھ ساتھ یہ سارے معاہدے، پیسفل لوگوں کو مارنا، علی وزیر جیسے لوگوں کو محصور کر کے جیلوں میں ڈالنا، کیا ان باتوں کا پاکستانی ریاست کی اصل نیت کا ادراک امریکہ میں ہے؟ اور اگر ہے تو کیا وہ اگنور کر رہا ہے، یا کیا آپ سمجھتے ہیں چینج آف ایڈمنسٹریشن کے ساتھ کوئی فرق آئے گا؟ یہ میری گزارش یہ ہے کہ میں بہت مختصر طور پہ تھوڑا سا جو میرے دوستوں نے کہا ہے اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا. بالکل ڈاکٹر زبیر نے بالکل ٹھیک کہا کہ ان معاہدوں کے ذریعے طالبان کو ایک جائز فریق بنایا گیا اور ایک طرح سے ان کو ایک جواز فراہم ہو گیا، قانونی اور سیاسی جواز، اور اس کے لیے گڈ طالبان کی اصطلاح بنی. گڈ طالبان سے مراد وہ طالبان ہیں جو پاکستان میں یا پاکستان فوج پر حملے نہیں کرتے، وہ گڈ طالبان ہیں. باقی وہ دنیا میں کیا کرتے ہیں، دہشت گردی کرتے ہیں، افغانستان میں سارا دن لڑائی لڑتے ہیں، اس سے کوئی ہمارا تعلق نہیں. تو یہ ایک بات تو یہ تھی. دوسری بات یہ ہے کہ 2006 میں جو اپرائزنگ کی بات کی احسان صاحب نے، اس کے بعد پھر یہ جو بیرونی دہشت گرد تھے ان کو وہاں سے نکالا گیا، یعنی ان کو شمالی وزیرستان لایا گیا، خصوصاً چیچن اور ازبیک جو تھے اور عرب، ان کو وہاں سے نکالا گیا. تو اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ 2007 کا معاہدہ ہو گیا. تو وزیر ٹرائب کے خلاف بہت بڑی آپریشن نہیں ہوئی، لیکن باقی باجوڑ سے لے کے شمالی جنوبی وزیرستان تک باقی سب قبیلوں کے خلاف آپریشن ہوئے ہیں، اور ایسے آپریشن ہوئے ہیں کہ ان قبیلوں کی کمر توڑ دی گئی ہے. یعنی عام قبیلوں کی، دہشت گردوں کی نہیں، عام لوگوں کی.
अब देखें मसूदों के खिलाफ ये जो आपने पहले कहा IDPs यानी 3 मिलियन के करीब, 30 लाख के करीब IDPs थे, और अब भी बहुत सारे IDPs, अब भी हजारों लोग कैंपों में पड़े हुए हैं। मसूद आज भी जब हम बात कर रहे हैं, मसूदों का एक मुजाहरा पेशावर में सूबाई असेंबली के आगे बैठा है कि वो अपने घरों की तामीर के लिए हुकूमत से मदद चाहता है, वो घर जो हुकूमती ऑपरेशन में तबाह हुए। तो एक तो ये कि सब कबीलों को बहुत एक तरह से कमजोर किया गया, वजीर उसे बचे हैं, इसलिए आप देख रहे हैं कि मुजाहमत भी वजीरों में ज्यादा है। चाहे वो शिमाली वजीरिस्तान के वजीर हैं, जानी खेल से लोग उठ खड़े हुए, उन्होंने कहा हम अपनी लाशें इस्लामाबाद लाएंगे। जब इनको अंदाजा हुआ कि इस्लामाबाद जा रहे हैं तो उन्होंने कहा अच्छा आपके इलाके से तालिबान को हटा देंगे। वो भी तालिबान के हटाने का मुतालबा कर रहे थे। लेकिन उस दिन भी एक आदमी के बारे में उन्होंने कहा कि ये दहशतगर्द था, ISPR ने कहा दहशतगर्द था। सुबह फिर उन्होंने कहा नहीं ये शहीद है, इसको शहादत का। तो ये क्योंकि वजीरों में अभी जान है, क्योंकि वहां ऑपरेशन उस तरह से कबीले को उस तरह से ये कुचल नहीं सके जैसे मसूदों के ने कुचला है, मूमंद या दूसरे बंगश है, दूसरे ट्राइब्स को किया है। ये जो बात अब करें, लेकिन मुआहदों में एक बात मैं थोड़ी सी एक और भी छोटी सी वजाहत करना चाहता हूँ कि जो स्वात में मुआहदा हुआ था वो जरा फाटा के मुआहदों से इस लिहाज से मुख्तलिफ था कि ये सूबाई हुकूमत के ज़ेर कंट्रोल लगता। फाटा उस वक्त तक फेडरल हुकूमत का था, और फेडरल हुकूमत नाम की थी, फौज के हाथ में था, जर्नलों के हाथ में था। तो स्वात में उस तरह का मुआहदा नहीं हुआ, अगरचे वो कराना इसलिए चाहते थे कि उनकी ये ख्वाहिश थी कि दिखाएं दुनिया को भी और पाकिस्तानी अवाम को भी कि ये सब मुआहदे कर रहे हैं जी, फौज कर रही है तो इसमें क्या खराबी है। देखिए सियासी हुकूमत है, पीपल्स पार्टी और ANP की हुकूमत कर रही है तो, लेकिन असल में उस तरह के मुआहदे, ये मुआहदे में फर्क था। इसीलिए आपने देखा कि एक हफ्ता एक मुआहदा नहीं चला, एक हफ्ते के बाद तालिबान भाग गए। उन्होंने कहा कि नहीं हम ये मुआहदा नहीं मानते, क्योंकि बैतुल्लाह मसूद ने इसको मुस्तरद कर दिया। हालांकि मुआहदा तो बैतुल्लाह मसूद से नहीं था, स्वात के तालिबान से था, लेकिन उन्होंने दूसरी दफा भी वो भाग गए। सूफी मोहम्मद उस पर अमल दरामद नहीं करा सका, इसलिए कि ये और जो फाटा में मुआहदे हुए थे ये मुख्तलिफ थे। फाटा वाले मुआहदे तालिबान को वहां इक़्तिदार दिलाने के लिए थे, और यहाँ तालिबान को एक तरह से उनको डिसआर्म करने के लिए मुआहदा हुआ था। ये आखिरी बात जो आपने कही है अफगानिस्तान में, मेरे ख्याल में इसमें पाकिस्तान के लिए बहुत एहतियात की जरूरत है, और बहुत अहम सवाल आपने किया है। असल बात यह है कि जर्नल क्यों नहीं बताते पाकिस्तान के अवाम को कि खुद अमेरिका भी तालिबान को अफगानिस्तान में इंजेक्ट करना चाहता है, तालिबान को अफगानिस्तान के निज़ाम में एक तरह से उस निज़ाम के अंदर तालिबान को रखना चाहता है। क्यों? इसलिए कि एक नई सर्द जंग का आगाज हमारे इलाके में हो रहा है। वो सर्द जंग बुनियादी तौर पर चीन के खिलाफ होगी, लेकिन किसी हद तक रूस के खिलाफ भी हो जाएगी, सेंट्रल एशिया क्योंकि रूस का, लेकिन बेसिकली सिंकियांग इसका पहला हदफ है। अब देखें ना, अमेरिका ने जो इगोर तंजीम थी, इगोर्स की ETIM, ईस्टर्न तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट, उसके ऊपर से पाबंदी हटाई है। ये ओबामा ने पाबंदी लगाई थी, इसको दहशतगर्द तंजीम करार दिया था। अभी ट्रंप की हुकूमत ने ये पाबंदी उठा ली। तो अगर तालिबान को अफगानिस्तान के निज़ाम में भेजने और इगोर से पाबंदी उठाने की बात आप एक साथ देख लें तो तस्वीर सारी समझ में आ जाती है। लेकिन सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान सारी उम्र फ्रंट लाइन स्टेट बनेगा, सारी उम्र ये इस तरह की लड़ाइयाँ लड़ने के लिए आमाजगाह बने रहेगा, या पाकिस्तान इक़्तिसादी तरक्की करेगा, पाकिस्तान तालीम और सेहत की सहूलतें फराहम करेगा? असल सवाल ये है, और असल सवाल ये है कि ये जो इस तरह के नए मुआहदों में पाकिस्तान को फंसाया जा रहा है, किससे पूछा गया है? क्या पार्लियामेंट में इस पर बात हुई है? क्या सियासी पार्टियों को पता है? क्या पाकिस्तानी मीडिया ने इस पर बात की है? ये ऐसे सवालात हैं जो हमें उठाने चाहिए और पूछना चाहिए जर्नलों से कि उनको किसने इख्तियार दिया है। पहले भी जब देखे ना, उन्होंने अमेरिका को अड्डे दिए थे, जो शहबाज का अड्डा था जहां से ड्रोन हमले के लिए जहाज उड़ते थे जैकबाबाद से, वो किससे इजाजत ली थी? वो जनरल मुशर्रफ ने दिया था, किसी से इजाजत नहीं ली थी उसने। तो क्या नए कुछ इस तरह की चीजें तो नहीं बन रही हैं? तो बड़ी तशवीश की बात है, और मेरे ख्याल में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान भी ताल्लुकात सुधरेंगे नहीं, क्योंकि खुदा न खास्ता अगर अफगानिस्तान में दोबारा लड़ाई छिड़ती है तो उसका मलबा कहाँ गिरेगा? मलबा पाकिस्तान में गिरेगा। जैसे पहले हमने देखा था, कराची तक तालिबान जो है वो वजूद में आ गए थे, इस्लामाबाद के दुकानदारों से बता लेते थे, पेशावर के दुकानदार बेचारे तो मजबूर थे, उनके दुकानों से तो बाकायदा टैक्स लेते थे। तो ये एक तरह से दोबारा हम उस तरफ जाने का खतरा महसूस कर रहे हैं, और PTM एक तरह से पाकिस्तान के अवाम पर एहसान कर रही है, पाकिस्तान के अवाम को ये बताकर कि आपको गलत तरफ ले जाया जा रहा है, ये खतरा है।
आप भी PTM के साथ मिलकर इसकी मुज़ाहमत करें, इसकी मुखालफत करें। ये अवाम दुश्मन मंसूबे हैं, ये मुल्क दुश्मन मंसूबे हैं। बहुत शुक्रिया खटक साहब। तो क्या मैं ये जो आपने इसको नई एक वो हमें रोशनी डाली कि अमेरिका अब इंटरेस्टेड है अफगान तालिबान को वहाँ हिस्सा देने में, पावर शेयरिंग देने में, because of the new Cold War that is going to happen. तो क्या अफगान गवर्नमेंट काफी नाखुश है? वो तो मतलब उसके इशारे तो थे ही। ये जो एक लेटेस्ट इंसिडेंट हुआ है, ये आपको सिग्निफिकेंट लगता है जो असद कैसर साहब का जहाज वापस भेजा गया? जी कहाँ की एयर्स पे? बिल्कुल, ये सब देखिए ना, अफगानिस्तान में जैसे वजीरिस्तान में लोग कहते हैं तालिबान की हुकूमत हमें नहीं चाहिए, नए अफगानिस्तान में जहाँ पे 80 लाख तालिब इल्म हैं, स्टूडेंट्स हैं, 8 मिलियन टू 10 मिलियन वहाँ पे स्टूडेंट्स हैं, वो क्यों चाहेंगे कि तालिबान वहाँ पे आए और लड़कियों के स्कूलों को बंद कर दें और लोगों को स्टेडियम्स में वो कोड़े मारें या उनके एक तरह से उनको सजाएं दें? तो तालिबानाइजेशन के अफगान अवाम भी खिलाफ हैं और उनको महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान इसके लिए रास्ता हमवार कर रहा है। तो मैं समझता हूँ कि अफगानिस्तान में बहुत सारे इस तरह के लोग हैं और स्पीकर के दौरे का मुझे तो ऐसे मालूमात मेरे हाथ में नहीं है जो रियासती मालूमात हैं, लेकिन मेरा सियासी अंदाजा है कि अफगानिस्तान में बहुत से लोग इस खतरे को महसूस कर रहे हैं कि उनको तालिबान के आगे फेंका जा रहा है दोबारा। और ये भी अब देखिए ना, तालिबान और अलकायदा के ताल्लुकात भी खत्म नहीं हुई, ये भी सामने आ गई है बात, लेकिन कोई उनसे नहीं पूछ रहा। सारी चीजें अफगान हुकूमत के खिलाफ हैं, अफगान हुकूमत को गिराने की कोशिश हो रही है और हमें तो तशवीश ये है, हुकूमतें तो खैर आएंगी या जाएंगी, लेकिन असल बात है कि अफगान रियासत का क्या बनेगा। खुदा न खास्ता अगर दोबारा जैसे 90s में अफगान रियासत को डिसॉल्व किया गया, तोड़ा गया, और उसके नतीजे में आपने देखा कि दहशतगर्दी हमारे खिते में आई, दुनिया में आई, और अमेरिका में वाशिंगटन और न्यूयॉर्क में धमाकों की आवाजें आई, तो खुदा न खास्ता अगर आप वही अमल दोहराएंगे तो उसके नतायज क्या मुख्तलिफ होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया खटक साहिब, एहसान साहिब और जुबैर साहिब। मैं इसको थोड़ा सा रैप अप करने की कोशिश करती हूँ। हमें जिस तरह से बताया गया कि ये 2003 और 4 से बार बार होती रही हैं, ये माहिदे होते रहे हैं। इनका मकसद ये था कि वहाँ पे ज़्यादातर का सवात वाला, जैसे खटक साहब ने बताया, माहिदा फ़र्क था, वो वैलिडेट करने के लिए था। वेरस जो बाकी के ये माहिदे होते चले आए हैं, ये अफगानिस्तान के लिए जो स्ट्रैटेजी है पाकिस्तानी रियासत की, उसकी वजह से होते आए हैं, ताकि अफगान तालिबान को सेफ हेवन दिया जा सके और वो वहाँ पे चाहे चेचन और दूसरी जगहों से लोगों को बुलाएं और फिर रिक्रूटमेंट वगैरह, जैसे हमें एहसान ने बताया कि पाकिस्तानी बच्चे रिक्रूट होते थे। फिर एक बहुत अहम डेवलपमेंट PTM के हवाले से, कि जब PTM उभरी तो उसकी वजह से वहाँ पे रेजिस्टेंस पैदा हुई है, खास तौर पे वजीर ट्राइब के अंदर, और बाकी एजेंसीज में भी PTM का क्योंकि असर रसूख है, जरूरी नहीं है कि वो सिर्फ साउथ वजीरिस्तान में, बट बाकी एजेंसीज में भी हमने देखा है कि उसकी बहुत सपोर्ट है, जिसकी वजह से अब अवाम की तरफ से बहुत नज़ामत आ रही है। आखिरी बात खटक साहिब की कि सवालात ये हैं पूछने के कि ये माहिदे किसके पूछे से किए जा रहे हैं, करते आए हैं, आज किसके पूछने से किए जा रहे हैं, पार्लियामेंट में क्या बात हुई, मीडिया में क्या बात हुई, अवाम से क्या पूछा गया, ये बहुत अहम सवालात हैं, ये हम आपके पास रख के जा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे मेहमानों का, खटक साहब, एहसान साहब, डॉक्टर जुबैर साहब, शुक्रिया हमारे मेहमानों का। शुक्रिया।